अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अब्सा कोमल। जमीयत उलमा इस्लाम फे की मेज़बानी में अपोजिशन की कसीरुल जमाती कॉन्फ्रेंस यानी APC हुई, जिसमें बड़ी सियासी जमातें मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वफूद शरीक हुए। अपोजिशन जमातों की जानिब से मुमकिना तौर पर हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी तहरीक को एक प्लेटफॉर्म से शुरू करने, बजट की मंजूरी रुकवाने और दीगर अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। कॉन्फ्रेंस में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने खिताब करते हुए रहबर कमेटी के क़याम की तजवीज़ दी, जो कि मिसाक़े मईशत और कौमी चार्टर तैयार करेगी। ज़राए के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से कॉन्फ्रेंस में इज्तिमाई इस्तीफ़ों की तजवीज़ दी गई और कहा गया कि इस पर भी बहस होनी चाहिए। ज़राए ने मजीद ये बताया कि कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को हटाने का मामला भी ज़ेरे गौर आया, जिस पर ANP ने उन्हें हटाने की तजवीज़ दी थी। सारी मामले पे हम सवाल करेंगे अपने पैनल से। पहला सवाल हमारा इस तरह से है, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, मौलाना फजलुर रहमान की इज्तिमाई इस्तीफ़े देने की तजवीज़, जबकि नईमुल हक कहते हैं कि APC का मसला जरदारी और नवाज शरीफ की बका है। क्या अपोजिशन की तमाम सियासी जमातें मौलाना की हिकमत अमली से मुत्तफिक होंगी, हाँ या नहीं? सबसे पहले हसन निसार साहब की तरफ जाएंगे। हसन साहब, क्या समझते हैं आप? अच्छा, सब पहले तो मुझे ये बताएं कि ये जो हज़रत मौलाना हैं, ये किस चीज़ से मुस्ताफ़ी होंगे? इनके पल्ले क्या है? नहीं, दूसरों को मशवरा दे रहे हैं वो। प्लीज करेक्ट मी। मैं तो अब पूछ रहा हूँ आपसे। नहीं, मैं भी खाम मुफ्त मशवरा दिए जा रहा है भाई, उसके पल्ले अपने पल्ले तो है नहीं बेचारे के, उसने किस बात से इस्तीफा देना। अच्छा, दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान की एक तारीख है, हम सबके सामने है। जब तक बाकायदा कोई प्लान ना हो, साजिश ना हो, पिछा मजबूत और तगड़ा ना हो, बेशुमार मूवमेंट्स हैं पाकिस्तान में चली हैं, सो इस तरह की हरकतें कभी नतीजा खेज साबित नहीं होती। और रह गई मौलाना की हिकमत अमली, तो उसमें ये हिकमत अमली शमली कोई नहीं है, ये हिकमत ज़ाती है। वो ज़ाती तौर पे ही इज़ वुंडेड। वो वाकई वो पता नहीं ये इन्होंने डॉक्टर फिरदौस आशिकावान ने, ये किसने कहा है, मछली है जो पानी के बाहर फड़कती फिर रही है, वो और क्या उस बेचारे ने। मुझे नहीं लगता ये बेल मंडे चढ़ेगी, मोटी बात ये। अच्छा मेमल, आपके ख्याल में ज़ाती बका ही है, या जिस तरह कह रही है हुकूमत या नईमुल हक साहब भी कह रहे हैं, या फिर वाकई मुल्की हालात के हवाले से परेशान है अपोजिशन जिस वजह से बैठी है? जो निकात सामने आ रहे हैं APC के, आप उसको देख के क्या समझती हैं? अच्छा, अब सर पहले तो इस सवाल पे मैं नहीं का ऑप्शन लूँगी, क्योंकि जो मौलाना ने तजवीज़ दी है कि इज्तिमाई इस्तीफ़े दे दे, ये हमने देखा था कि जब अभी ओथ नहीं लिया था इलेक्शंस के फ़ौरन बाद, और हर पार्टी जो अपोजिशन की जमातें थी वो रिगिंग का इल्ज़ाम लगा रही थी, तो तब भी मौलाना ने कहा था कि आप लोग ओथ ना लें। तो उस वक़्त भी ये बात तो मुस्तरद कर दी गई थी। तो मेरे ख्याल में अभी भी इस तजवीज़ के ऊपर पार्टीज़ नहीं करेंगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी का तो खैर ये कहना है कि हमने 1985 का इलेक्शन बॉयकआउट करके देखा कि हमें बड़ा नुकसान हुआ, इसीलिए हमने 2002 के मुशर्रफ के भी इलेक्शन में हमने बड़ी ग्रजिंगली हमने उसमें पार्टिसिपेट किया, लेकिन हम नहीं चाहते कि सिस्टम कोलैप्स करे, इसलिए हम ये काम तो नहीं करेंगे। अच्छा, जहाँ तक आपकी बात है कि ये क्या इन लोगों को बचाने के लिए, अपोजिशन की पार्टीज़ को बचाने के लिए, नहीं, देखिए मेरे ख्याल में ये सब इसलिए जमातें इकट्ठी हुई हैं क्योंकि एक गवर्नमेंट जो है वो लग रहा है इस तरीके से कि वो अपोजिशन से बिल्कुल बात करने को भी तैयार नहीं, और दूसरा जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं अभी तक, ख़ासतौर पे माशी पॉलिसी जो है, उससे मुल्क बड़े ख़तरे में। आज भी देखिए डॉलर जो है 163 तक गालिबन ओपन मार्केट में गया है, तो बहुत सख्त हालात आने वाले हैं। इसलिए अपोजिशन पार्टीज़ ने ये तय किया है कि हम इस इकट्ठे होंगे, क्योंकि हम आवाम की आवाज़ बनकर आएंगे। आज भी अगर अपोजिशन पार्टीज़ इकट्ठी ना हो और गवर्नमेंट को टफ टाइम ना दें, तो कल को उन्होंने भी अपने हलकों में वापस जाना और वोट लेना है। तो ये कहना कि ये सिर्फ जी नवाज शरीफ को बचाने के लिए जरदारी साहब, देखिए जरदारी साहब ने तो अपनी ज़मानत की भी सारी उन्होंने वापस ले ली हैं, जो भी अपील्स और एप्लीकेशन वगैरह थी, तो वो एक सियासी मैसेज दे रहे हैं कि हम कोई डील नहीं चाहते। नून लीग भी ये सियासी मैसेज दे रही है, आपने मरियम साहबा की गुफ्तगू सुनी है हालिया दिनों में, और पीपल्स पार्टी भी यही दे रही है। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह की चीज़ है। हाँ, अलबत्ता वो गवर्नमेंट को ज़रूर टफ टाइम देंगे, बजट के ऊपर वो चाहते हैं कि जो चीज़ें हैं वो ठीक हों, तो सिस्टम का कोलैप्स वो नहीं चाहते, लेकिन APC बहुत ज़रूरी थी और बड़ी अच्छी चीज़ है। नई का ऑप्शन आप ले रही हैं। इरशाद भट्टी साहब, आप बहुत मुस्कुरा रहे थे छुप छुप के, तो किस बात पे आप मुस्कुरा रहे थे महमल की? दूसरा ये बताएं कि इस्तीफे देने की बात जो मौलाना शुरू से करते आ रहे हैं, ये उनका कैसा आइडिया है, या फिर पार्लियामेंट में रह के अपोजिशन को किरदार अदा करना चाहिए? देखिए, पहली बात तो है कि मुझे वो बंदे चाहिए जो अपोजिशन मीटिंग्स इजलासों की तारीखें रखते हैं और अप्रूव करते हैं। जिस दिन मरियम बिलावल मिले, पाक भारत मैच था,
अब भला कौन होगा जो पाक भारत मैच छोड़कर बिलावल और मरियम की तस्वीरी कहानियां सुनता और देखता। आज एपीसी का इजलास है और पाकिस्तान का अहम तरीन मैच है न्यूजीलैंड के साथ। अब पूरे वर्ल्ड का दारोमदार है। अब भला मौलाना की जो एंडलेस मीटिंग्स और एंडलेस गुफ्तगू और वही एक पिछले 40 साल से जो हम सुनते आ रहे हैं वो कौन सुनेगा। और इन सारे जो बैठे हुए थे किसी के चेहरे पे जिंदगी नहीं थी। यानी अब उधर देखें कि सरफराज 11 को देखें कि मौलाना 11 को देखें। दूसरी बात है इमरान खान और हुकूमत पर अपोजिशन बाजमात ये एतराज़ करती है कि इमरान खान को अनइलेक्टेड लोगों ने हाईजैक कर लिया है। हुकूमत अनइलेक्टेड लोग चला रहे हैं। कोई मुझे ज़रा ये बताए कि मौलाना किस लोकसभा या राज्यसभा के मेंबर हैं कि वो 150 मेंबरान 155 मेंबरान वाली जमातों को यरगमाल बना के बैठे हुए हैं। और मौलाना की जो मौलाना से हाईजैक हो गए हैं अनइलेक्टेड मौलाना से, वो कैसे इतराज़ कर सकते हैं इमरान खान पर कि वहाँ अनइलेक्टेड लोग बैठे हुए हैं। अब आ जाइए एपी सवाल पर। इस सवाल पर रहबर कमेटी, ये मेरे महबूब कायद के छोटे भाई ने रस्मी सदर जो हैं उन्होंने फरमाया है, जिसको आज हसन निसार साहब ने कहा, बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा कि मरियम ने बेध्यानी में चाचा जानी को चाचा खा मखा बना दिया। तो वो जो मेरे चाचा खा मखा हैं उन्होंने एक और ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया कि रहबर कमेटी बनाएं। इज्तमाई इस्तीफ़े मौलाना का मतलब इज्तमाई खुदकुशी, मतलब इज्तमाई कुर्बानी, और कुर्बानी भी चूरियां खाने वाले मिठुओं से ना करें ऐसी बातें। इलेक्शन के फौरन बाद मौलाना से जब कहा था कि असम्बलियों का बाईकाट करें, किसी ने बाईकाट किया था। इलेक्शन कमीशन के सामने मौलाना जलसा किया था। शहबाज शरीफ साहब की फ़्लाइट नहीं पहुंची थी, बिलावल और जरदारी भी नहीं आए थे और कुछ हुआ। नवाज जरदारी मुलाकात की कई कोशिश की, मौलाना ने कुछ हुआ। बल्कि नवाज शरीफ साहब ने तो कहा कि जब मैं और मरियम गिरफ्तार हो गए थे तब एपीसी क्यों नहीं की, अब एपीसी की बातें कर रहे हैं। अच्छा, नवाज शरीफ साहब कह चुके हैं कि सितंबर तक कोई तहरीक नहीं चलेगी। शहबाज हमजा की सारी मौजें इस असम्बली से हैं। जरदारी साहब ने आज खैर से आबी वसाइल, सनतो पैदावार और तिजारत कमेटियों की कायमा कमेटियों के मेंबर बन गए हैं। जरदारी साहब सदर पाकिस्तान, शरीक चेयरमैन, ठीक है। किस लिए? प्रोडक्शन ऑर्डर जब मुकेगा तो इन इजलासों में आने जाने के सिलसिले लगे रहेंगे, तो वो क्यों भला ये छोड़ेंगे? ये सारे ये मुस्ताफियों सवाल ही पैदा नहीं होता। अब मौलाना साहब के पास मैन पावर है, वो कह रहे हैं इhtजाज तब होगा जब मेरी शर्तें माने, वो शर्तें ये मान नहीं रहे। लिहाजा एपीसी 0 + 0 = 0। ठीक है, कोई आपके ख्याल में इसका हासिल वसूल नहीं होगा इस एपीसी का। मजहर अब्बास साहब, इरशाद साहब ने जो पॉइंट उठाया है कि अनइलेक्टेड मौलाना का किरदार के ऊपर जो एतराज़ कर रहे हैं, क्या ये एतराज़ दुरुस्त है उनका? और सवाल के जवाब में क्या समझते हैं आप? नहीं, मैं सवाल का जवाब ही दूंगा। मैं इरशाद भट्टी साहब का अपना व्यू है। ये अलग बात है कि पाक भारत मैच इरशाद भट्टी साहब ने देखा हो तो देखा हो। मैं तो मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो की मीटिंग में ज़्यादा इंटरेस्टेड था, क्योंकि मैच में जो कुछ हो रहा था उससे बेहतर यही हो रहा होगा। हाँ, आज के मैच के बारे में जरूर कह सकते हैं कि आज का मैच जाहिर है पाकिस्तान न्यूजीलैंड के मैच में ज्यादा दोनों तरफ से मायूसी, और आज मैच पाक भारत मैच के रिजल्ट से ज्यादा इस मैच पे रिजल्ट पे मायूसी हुई। बिलीव मी, दोनों तरफ मायूसी हुई। अच्छा मजहर साहब जी। नहीं, आपको उस मैच के रिजल्ट का नहीं पता। देखिए, जो एपीसी हुई है, जो मौलाना की तजवीज़ है, मौलाना को कम से कम इमरान खान के 2014 में जो इमरान खान जितने ताकतवर थे एज एन अपोजिशन लीडर, उसके बावजूद वो खैबर पख्तूनख्वा के अपने मेंबरान को इस चीज़ पे राज़ी नहीं कर सके कि वो इस्तीफ़े दें। वो पंजाब में असम्बली में अपने लीडरों को ये राज़ी नहीं कर सके कि वो इस्तीफ़े दें, और सिर्फ कौमी असम्बली के अरकान ने इस्तीफ़े दिए थे। तो ये तो उस वक्त इमरान खान की हालत थी कि जबकि उनके पास लोग थे वो इस्तीफ़े देने को तैयार नहीं थे, तो उन्होंने उसको ड्रॉप करना पड़ा और सिर्फ कौमी असम्बली पे इन्हिसार करना पड़ा। ये तजवीज़ ही इस स्टेज पर कम से कम, देखिए, एक आप जिस स्टेज पे ये काम करने जाते हैं वो स्टेज होती है जब लोग सड़कों पे हों, आपने अपना शो ऑफ स्ट्रेंथ कर दिया हो और आपको लग रहा हो कि अगले वार में आप हुकूमत गिरा देंगे, तब तो लोग इस्तीफ़े देते हैं, तब तो लोग इस चीज़ को आप तैयार कर सकते हैं लोगों के लिए। लेकिन इस स्टेज पर तो इस स्टेज पे तो लोग किश्ती भी बचाना चाहते हैं और आग में भी कूदना चाहते हैं। किश्ती जलाना कोई नहीं चाहता इस वक्त।
दूसरी बात ये कि इस APC की अहमियत अपनी जगह मौजूद है और ये तजवीज़ आने से पहले ही रद्द हो चुकी थी। यानी मुस्लिम लीग नून ने अपनी तहफ़्फ़ुज़ात शो कर दिए थे, पीपल्स पार्टी ने शो कर दिए थे, लेकिन ये जो रहबर कमेटी है ये भी नहीं समझ में आया। ये शहबाज शरीफ साहब जो रहबर कमेटी लाए हैं ये समझ में नहीं आया। ये समझ में आता कि ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनता, ये समझ में आने वाली बात थी कि जी MRD टाइप का कोई इत्तेहाद बनता। ये रहबर कमेटी यानी सिर्फ, अब हो सकता है कि इसका कॉन्सेप्ट ये हो कि सिर्फ पार्टी हेड जो हैं उनकी सरबराही में। ठीक है, सही। तो ये मेरे लिए ये तजवीज़ जो है ये वो नहीं है, काबिल अमल नहीं है। ठीक है, नई ऑप्शन आप ले रहे हैं। न्यायी साहब, आपके ख्याल में कैसा मैसेज गया आज ऑपोजिशन की इस APC से हुकूमत के लिए? पहली तो बात यह है कि मेरी आपसे बड़ी मुअद्दबाना गुजारिश है कि नईमुल हक बेचारे को जो है ना आप माफ़ कर दें। वो एक सादा सा आदमी है, वज़ीर आज़म हाउस में एक कोने में बैठा दही खा रहा है, आप खामखा उस बेचारे के पास। फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने भी बयान दिया है, उन्होंने कहा इन तिलों में तेल नहीं। भाई आप आने तो अभी तो आप अपने सवाल तक महदूद रहे ना, मैं उधर भी आ जाऊँगा। फिरदौस आशिक अवान साहब को तो मैं ज़्यादा बहुत तरीके से हैंडल करता हूँ। मैं तो नईमुल हक साहब के बारे में आप उनके हवाले से नाम, एक अनइलेक्टेड ने दूसरा अनइलेक्टेड के बारे में कमेंट किया, एक जो है ना उसको जी भाई, तो नईमुल हक साहब के हवाले से आप ये कहें कि इस पे तय हो, जवाब मेरा नहीं में है। और उसकी वजह यह है कि मेरा नहीं में इसलिए कि मैं खुद भी समझता हूँ, जो थोड़ी समझ बूझ बात जब बंदा सियासी रखता है तो उसको इस समझ नहीं आती कि इलेक्शन जो इस्तीफे हैं वो हाल नहीं होता। चंद बातें जहन में रखें, पाकिस्तान में इससे स्ट्रॉन्ग अपोजिशन नहीं आई। आप सीट्स पे चले जाएं, आप वोटिंग परसेंटेज पे चले जाएं, इमरान खान के 1 करोड़ 60 लाख वोट हैं तो अपोजिशन पार्टीज के ANP, MMA, मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी, इनके तकरीबन 3.25 करोड़ वोटर्स बनते हैं। आप सीट्स पे चले जाएं, उसके बाद आप मेरा ख्याल है कि मार्जिनली 3-4 सीट से गवर्नमेंट में आती हैं। दूसरी बात जो इससे ज़्यादा अहम है वो ये है कि आपने जो असल चीज़ है जो टारगेट करनी चाहिए, जिसमें इनकी जुबान में लुकनात आती है कि ये इस इलेक्शन के बारे में वंस फॉर ऑल इन्वेस्टिगेशन का क्यों नहीं मुतालबा करते। बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया, पूरा पैनल मुत्तफिक है नहीं के ऊपर, लेकिन न्याय साहब इट्स अ बिग स्टेटमेंट जो आप कह रहे हैं कि तारीख में इससे स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन कभी नहीं आई। अभी हम एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद एक और अहम मामला है, गुफ्तगू होगी ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। एक निजी चैनल पर दौरान प्रोग्राम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मसरूर सियाल पेशावर बस रैपिड ट्रांसपोर्ट का मामला, इस पे गुफ्तगू हो रही थी और ये PTI के रहनुमा तैश में आ गए और सीनियर सहाफ़ी और कराची प्रेस क्लब के सदर इम्तियाज़ फारान को उन्होंने तशद्दुद का निशाना बना दिया। ये जो वाक़यात पेश आ रहे हैं ये साबित करता है कि ये एक सोची समझी पॉलिसी के तहत हो रहा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी इसके ऊपर रद्द-ए-अमल दिया है और नईमुल हक ने जो PTI के रहनुमा मसरूर सियाल हैं उन पे उनकी मज़म्मत भी की है उनके इस अमल की। इसी सारे मामले पर हम अपने पैनल से सवाल करेंगे। हमारा सवाल इस तरह से है, तहरीक इंसाफ के रहनुमा का लाइव प्रोग्राम में कराची प्रेस क्लब के सदर पर तशद्दुद से साबित होता है कि PTI के रहनुमाओं का रवैया फैशिस्ट है। बिलावल भुट्टो, तहरीक इंसाफ के रहनुमा का रवैया तल्ख होने की वजह क्या है? मज़हर अब्बास साहब की तरफ सबसे पहले जाएंगे। मज़हर साहब, मामूली वाक़या नहीं था, अल्फाज के ऊपर तो हम बहस होती हुई बातों में तो सुनते ही हैं, लेकिन यहाँ पे लिमिट क्रॉस हुई है, क्या वजह आपके ख्याल में? देखिए, एक तो ज़ाहिर है एक अदम बर्दाश्त है ही है हमारे अंदर। दूसरे ये कि हमारी पार्टीज़, मुझे ताज्जुब है कि हमारी पार्टीज़ इन चीज़ों का नोटिस नहीं लेती। यानी जो फवाद चौधरी वाला वाक़या हुआ था उस पर भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि इमरान खान नोटिस लेंगे, इमरान खान इस पर वजाहत तलब करेंगे, बाकी चीज़ें तो छोड़ दें। ये जो वाक़या है ये सिर्फ इम्तियाज़ फारान मैटर नहीं करता, ये डायरेक्ट पंच है कराची प्रेस क्लब के ऊपर। ये डायरेक्ट, और कराची प्रेस क्लब को का ये जो सूरत हाल है इसको ये बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है। अगर उनको कोई शिकायत थी, कोई भी थी, तो वो बिल्कुल उसका मौक़िफ़ सामने आना चाहिए था उनका। लेकिन जिस तरीके से फिजिकली मारा गया है और इस पे आज तक कम से कम मुझे ना वज़ीर इत्तलात की कंडेमनेशन नज़र आई है और ना इमरान खान की, आप तहकीकात करा लें इस चीज़ की,
اور اس چیز کو روکیں, خدا کے لیے اس چیز کو روکیں, ورنہ بہت خوفناک صورتحال بنتی جا رہی ہے. یہ بہت صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ میرا خیال ہے وزیر اعظم صاحب کو خود اس کا براہ راست نوٹس لینا چاہیے. حسن نثار صاحب, ابھی تک تو اس واقعے کے اوپر کوئی حکومت کی طرف سے بیان نہیں آیا, مذمت بھی نہیں کی گئی, کیا وجہ آپ کے خیال میں اس کی؟ دیکھیں, بنیادی طور پہ نا آپ کا جو اجتماعی آپ کا کلچر اور آپ کا اجتماعی رویہ اسی طرح کا ہے. اس چھوٹی چھوٹی بات پہ قتل ہو جاتے ہیں, ماں غصے میں آ کے بچے مار دیتی ہے, باپ غصے میں آ کے بیوی کو مار دیتا ہے, بچے نہر میں پھینک دیتا ہے. مطلب ایب نارمل سے لوگ ہو گئے, اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ بتدریج نوبت یہاں تک پہنچی ہے. ایک تو اس بات پہ اب ریئیکٹ کرنے کو بھی دل نہیں کرتا. دوسری بات یہ ہے کہ اس حرکت کا پس منظر کیا ہے. اب جس کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے ان صاحب نے کتنا پرووک کیا, کیا کہہ دیا, کون سی گالی بکتی, مجھے نہیں پتا, بیک گراؤنڈ کا نہیں پتا. ٹھیک ہے, میں یہ بھی نہیں جانتا کہ تحریک انصاف کا یہ جو بندہ ہے جس نے یہ حرکت کی ہے کون ہے, میرے نام سے واقف نہیں تھا میں. کوئی مریض تو نہیں ہے بیچارہ, جیسے بائی پرسنلی نو کہ ہی واز گوئنگ تھرو ہیل. جب نعیم الحق نے وہ دانیال عزیز والی حرکت کی ہے تو آئی ایگزیکٹلی نو, حفیظ اللہ صاحب کو بھی پتا ہوگا, وہ بہت ہی خوفناک مراحل سے گزر رہا تھا. میں نہیں جانتا یہ کوئی ہائی بلڈ پریشر کا کوئی مریض تو نہیں ہے, کوئی اب نارمل تو نہیں ہے, کوئی پاگل تو نہیں ہے, کھسکا ہوا تو نہیں ہے. اینڈ آن ٹاپ دیکھو, جب دن رات آپ کو گالی پڑ رہی ہو, اب میں آخری بات کنکلوڈ کر رہا ہوں, میں باٹم لائن, دن رات اگر میرا تو کوئی تعلق ہے نہیں سوائے اس کے کہ میں نے ایک اوپینین میکر کے طور پہ, میں چونکہ تنگ تھا ان دونوں سے, یہ عمران کو بھی پتا ہے, میں کہا بھی کرتا تھا, میں نے کبھی یہ چھپایا نہیں, حفیظ اللہ صاحب کو بھی پتا ہے بہت اچھی طرح اس بات کا کہ چونکہ وہ دونوں بہت گئے گزرے تھے, ان کی پرفارمنس, تو اس لیے میں بہرحال مجھے بھی جب لوگ کہتے ہیں میں زد ہو جاتا ہوں. اب جس کمیونٹی میں میں رہتا ہوں, یہاں سے مین گیٹ تک, اٹس اے ویری اسمال گیٹڈ کمیونٹی, تو مجھے جب لوگ ہاتھ دے کے روکتے ہیں اور پوچھتے ہیں جی کیا ہو رہا ہے, اچھا دن رات آپ کو گالی پڑ رہی ہو, آپ پہ نکتہ چینی ہو رہی ہو, تنقید ہو رہی ہو, آپ کے پاس جواب بھی کوئی نہ ہو, تو آدمی چڑچڑا ہو جاتا ہے. لیکن حسن صاحب کوئی یہ آپ جیسا حکومتوں کے کوئی اوپر تو ہوتی ہے بہت مضبوط اعصاب کا بندہ ہو. حسن صاحب ہمیشہ سے حکومتوں کے اوپر تنقید ہوتی آئی ہے ہر طرف سے. ان کی تو نہیں بھائی, ان کی تو نہ کوئی تعلیم ہے, نہ تربیت ہے, نہ گرومنگ ہے, نہ تجربہ ہے, نہ ایکسپوئر ہے, اور پہ دن رات ہر طرف سے گالی پڑ رہی ہے. کوئی نالائق کا انہوں نے ورد شروع کیا ہوا ہے. تو ایک اوور آل بندے کا, میں آئی ایم ناٹ ٹرائنگ ٹو جسٹیفائی ایٹ آل, ٹھیک, میں تو ڈفرنٹ پاسبلٹیز کی طرف اشارہ کر رہا ہوں. باقی دوستوں سے پوچھ لیں آپ, میں نے تو ادھر ادھر اشارے کیے ہیں. صحیح, حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو رپورٹ کارڈ. نیازی صاحب, ایک حکومت ایسی بھی تھی ماضی قریب کی جو ایگزامپل ہم نے دیکھی, جس کو کنٹینر پہ کھڑے ہو کے ایک اتنے بڑے لیڈر کیا کچھ نہیں کہا کرتے تھے, ویسا رویہ ہمیں نہیں کمپیریٹیولی دیکھنے میں آیا جتنے واقعات اس حکومت میں ہو چکے ہیں صحافیوں کے ساتھ بھی اور پولیٹیکل اپوننٹس کے خلاف بھی. کیا وجہ آپ کے خیال میں؟ اب سر میں دو فکرے سے ضرور پچھلی گفتگو میں ایڈ کروں گا, کیونکہ آپ نے ابرپٹلی میرا ختم کر دیا تھا. ایک تو یہ کہ شہباز شریف صاحب نے کسی کے پیسے چاہتے ہوئے کہا کہ یہ اے پی سی بجٹ کے اوپر کر رہی ہے. میرا شہباز شریف صاحب یہ کوسچن ہے کہ اگر بجٹ اچھا ہو جاتا اور بالکل عوام کی جو ہے اس کے اوپر امیدوں پہ امنگوں کے مطابق ہوتا, تو آپ اے پی سی آپ کے لیے نزدیک جو تھی اس کی ضرورت نہیں تھی. تو یہ بات ذہن میں رکھیں. دوسری بات یہ کہ دیکھیں, ایک ملک کے اندر جو ایبریشن ہوتی ہے نا, اس کو ٹھیک کرنا ضروری ہے. جب تک آپ جمہوریت کو کمپیٹیبل نہیں بنا سکتے کہ یہ الیکشن فرض دوبارہ کرا لیں, پھر وہی الیکشن ہو جائیں, تو پھر یہ کیا کریں گے؟ تو اس لیے یہ بنیادی بات ہے کہ ایک تو الیکشن کے نظام کو بھی فول پروف بنائیں, اور یہ جو مطالبات ہیں کہ ہم جا رہے ہیں, ہم آ رہے ہیں, اس کی بجائے اے پی سی کو انڈرمائن نہ کریں اگر آپ اس کو کنٹریبیوٹ نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ کے پاس بہت اسٹرینتھ ہے اور آپ لنکا ڈھا سکتے ہیں اس حکومت کی. یہ دیکھیں جہاں نعیم الحق صاحب مثلا آپ دیکھیں کہ جو زبان ہے, خدا گواہ کہ ایک عرصہ ہوا ہے یہ بازاری زبان استعمال کر رہے ہیں, ایک عرصہ ہوا ہے یہ تشدد استعمال کر رہے ہیں. نعیم الحق صاحب نے آج سے 10-12 سال پہلے 2006 کی بات ہے کہ یہ لائیو پروگرام میں گلاس اٹھا کے ساتھ والے بندے کے منہ پہ دے مارا تھا. بالکل ہوا تھا. یہ جس کو کہنا ہے وہ جو توازن ہے نا,
یہ توازن نہیں. انہوں نے گالیم گلوچ کا گندا کلچر کیا. جب یہ شروع میں آتے تھے تو مجھے جب لوگ کمپلین کرتے تھے, مجھے عمران خان 2002 کے الیکشن میں کیمپین چلا رہے تھے, جب یہ آتے تھے تو عمران خان صاحب اسٹیج پہ ڈنڈا اٹھانا شروع کر دیا کہ میں ڈنڈا بلّا میں یہ ماروں گا. جب آپ اس طرح کی بات کرتے ہو تشدد عام ہوتا ہے. خدا کے واسطے تشدد جو ہے اس کو ختم کرے. اس پہ پاکستانی سیاست پارٹی کا کلچر ہے آپ کے خیال میں نیاز صاحب, ٹھیک ہے آپ کو پوائنٹ آ گیا. بھٹی صاحب حوصلہ افزائی کر رہے ہیں جو تشدد میں ان کا نظام بن رہا ہے, تو تشدد کو صحیح ہے, حوصلہ افزائی کی وجہ سے آپ کے خیال میں بھٹی صاحب ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے بھٹی صاحب, ویسے اجتماعی رویے کی حسن صاحب بات کر رہے تھے, لیکن آپ کے خیال میں کیا یہ اوور آل اجتماعی رویہ ہے یا خاص طور پہ اس پارٹی سے بہت چیزیں ہو رہی ہیں؟ فواد چوہدری صاحب والا واقعہ بھی سامنے ہے, اور سب سے بڑھ کر فیصل وابڈا صاحب ایک کے بعد ایک فیشسٹ قسم کی بات کر رہے ہیں, اور ایک اور ان کا ویڈیو جو قومی اسمبلی کا ہے وہ بہت گردش کر رہی ہے آج کل. دیکھیے پہلی بات ہے بلاول نے بالکل ٹھیک کہا ہے, اور کریڈٹ گوز ٹو پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ بلاول کہ انہوں نے ان پر ہم کتنی تنقیدیں کرتے ہیں, کتنا ان کے ساتھ بحث و مباحثے ہوتے ہیں, کبھی انہوں نے اس طرح کا کوئی کام نہیں کیا, اور کبھی وہ انہوں نے نظم و ضبط نہیں توڑا, اور اپنے انہوں نے وہ امداد پتافی والا بھی کیا. اور کل ان کی اسمبلی میں وہ دعا بھٹو اور ایک اور خاتون آپس میں لڑ جھگڑ رہی تھیں, مجھے امید ہے اس پر بھی ایکشن لیں گے. دوسری بات ہے یہ منصور علی خان ہے, ایکس ڈسٹرکٹ صدر ملیر, گو کہ ان کو 14 دن کا نوٹس دے دیا ہے. تحریک انصاف نے پارٹی ممبرشپ معطل کر دی ہے. ارشد داد سیکرٹری جنرل جو ہیں تحریک انصاف کے, انہوں نے یہ نوٹس دیا ہے. لیکن افسوسناک ہے, شرمناک ہے, جب آپ کو کہا کرتے تھے نا, جب آپ کا لیڈر کنٹینر پر کھڑا ہو کر کہہ رہا ہو اوئے بے شرموں, اوئے تجھے شرم نہیں آتی, اوئے فلانے, تو اس کا نتیجہ نیچے آ کر یہی نکلتا ہے. عمران شاہ کا تھپڑ, نعیم الحق کا تھپڑ, فواد چودھری صاحب کا تھپڑ. پلیز ایک تھپڑ چوک بنا دیں جہاں ہم سارے آ کے لائن میں لگ کے اپنی اپنی باری پہ تھپڑ لگ سکیں, کیونکہ بڑا رش ہے, ہم مزدور ہیں, کام بھی کرنے ہیں, اپنے نوکریاں بھی کرنی ہیں, ہمیں گھر بھی ہیں, تو ہم تبدیلی کے بعد ہمیں تھپڑ یعنی وہ رش نہ پڑے. منگل بازار جاتے ہیں وہاں رش ہوتا ہے, بل جمع کرانے جاتے ہیں وہاں رش ہوتا ہے, تو وہاں لائن ہو پراپر ہو کہ وی آئی پی تھپڑ سائیڈ پہ, جو پہلے تھپڑ مروانا چاہتا ہے وہ اس طرف, جو چھوٹے تھپڑ والا ہے وہ اس طرف. یہ گالم گلوچ, بد زبانی, بد کلامی, میری آج بات لکھ لیں, یہ تھپڑ واپس آئیں گے حضور. جنہوں نے تھپڑ مارے ہیں یہ واپس آئیں گے. یہ وقت بڑا بے رحم ہوتا ہے, وقت ایک سا نہیں رہتا. اپنے ارد گرد عبرت کی مثالیں دیکھیں, عبرت بنے لوگ دیکھیں. وہ صاحب کہاں ہیں جو اور ان صاحب سے میں پوچھنا چاہتا ہوں, وہ صاحب کہاں ہیں جو ہمیں روز ریاست مدینہ کے بھاشن دیتے ہیں, وہ کدھر چلے جاتے ہیں اس وقت؟ ریاست مدینہ میں جانور پر تشدد نہیں کیا جاتا تھا, جانور پر تشدد ناقابل قبول تھا, یہاں تو انسانوں کو سر عام مارا جا رہا ہے. احساس وزارت بنانے سے انسانوں کی احساس نہیں ہوتا. قائد محترم, احساس پیدا کریں اپنے اندر. اگر یہ تھپڑ آپ کے بیٹے کو لگ جائے, ان میں سے کوئی مارے, تو میں پھر دیکھتا ہوں کہ آپ کیسے چپ رہیں گے. ہم بھی کسی کے بیٹے ہیں, ہم مارے کھانے والے بھی کسی کے بیٹے ہیں. خدا کا خوف کریں. بالکل بھٹی صاحب. اور معیشت سنبھل نہیں رہی, گورننس ہو نہیں رہی, وعدے پورے کر نہیں رہے, مہنگائی بے روزگاری حد پر ہے, اور کچھ لوگ مہنگائی بے روزگاری سے مر رہے ہیں, کچھ کو آپ مار رہے ہیں. افسوسناک ہے, شرمناک ہے. اس معاملے کے اوپر بھٹی صاحب پیپلز پارٹی کی ایگزامپل بھی دے رہے ہیں کہ ان کے ہاں بہت باتیں ہوتی ہیں لیکن ایکشن بھی فوری لیا جاتا ہے, اور اس طرح کا ری ایکشن کبھی نظر نہیں آیا. محمل آپ کی طرف آئیں گے. جس طرح کہا بھٹی صاحب نے کہ لیڈر کا جو رویہ ہوتا ہے اس کی وجہ سے بھی یہ باتیں آگے جا کے آتی ہیں لوگوں کے اندر, یا آپ کے خیال میں انڈیویجولز کی اپنی یہ کام ہے یا ان کا اپنا رویہ ہے جس کی وجہ سے یہ واقعات پیش آ رہے ہیں؟ اب سب سے پہلے تو میں کہوں گی کہ نعیم الحق صاحب کی جو ٹویٹ ہے نا, وہ ویسے بڑی آئرونک ہے. یعنی کہ انہوں نے خود دانیال عزیز کو منیب کے شو کے اوپر تھپڑ ماری تھی, اور اس کی آج تک معافی تلافی نہیں کی, کچھ بھی نہیں کیا, نہ پارٹی کی طرف سے اس چیز کا رد عمل آیا تھا. اس سے پہلے وہی گلاس پھینکنے کا بھی واقعہ جو ہے شہزاد اقبال کے پرانے شو پہ ہوا تھا. اچھا, اب آ جائے کہ کیا وجہ ہے. وجہ یہ ہے ابسا کہ پارٹی کی اپنی لیڈرشپ پرائیویٹلی اس چیز کو اپریشیٹ کرتی ہے اور انکریج کرتی ہے. میں نے آپ کو ایک دفعہ پہلے بھی کچھ عرصہ پہلے بتایا کہ سینٹ کے اندر عمران خان صاحب یہ سننے میں آیا کہ انہوں نے یہ اپنی پارٹی کو کہا کہ آپ لوگ سینٹ کے اندر کیوں چپ کر کے سب کچھ سنتے ہو, بدتمیزی کرو, اپوزیشن کو ٹف ٹائم دو, گورنمنٹ کہہ رہی ہے. اور اس کے بعد جی بالکل, اس کے بعد رضا ربانی صاحب والا واقعہ ہو گیا. اچھا, رضا ربانی صاحب والا واقعہ جو بھی ہوا, یہ جو جرنلسٹ, یہ خالی جرنلسٹ تک محدود نہیں ہے, یہ تو کسی کو بھی جو ان پہ کرٹیسزم کرے گا نا, یہ کسی کو نہیں چھوڑیں گے. تو بلاول بھٹو صاحب کی بات ٹھیک ہے, یہ فیشسٹ رجیم میں ہوتا ہے,
کہ جب آپ کو کوئی چیز پسند ہے اپنے اوپر تنقید نہیں برداشت کرتے, کہتے ہیں نیشنل اسمبلی میں نہیں آؤں گا اگر اپوزیشن بدتمیزی کرتی ہے, سلیکٹڈ پی ایم نہ کہیں کیونکہ یہ وہ صحیح نہیں ہے لفظ. تو اس طرح کی چیزیں اپنے پہ برداشت نہیں ہوتی, دوسروں کو تھپڑ مار رہے ہیں, کبھی مکے مار رہے ہیں, کبھی کچھ کر رہے ہیں, مطلب یہ چیزیں انہیں نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں, اور اس کی وجہ ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ انکریج کرتی ہے. جب تک پارٹی کی لیڈرشپ ان کو کنڈیم نہیں کرے گی, جب تک وہ ان کو کوئی شو کاز نوٹس یا کوئی اس طرح کی چیز نہیں کرے گی, سخت ایکشن نہیں لے گی, یہ کبھی نہیں ختم ہوگا رویہ. اور یہ آپ ان کے سوشل میڈیا ٹرولز کا بھی یہی حال ہے, اور ان کا اپنا بھی لیڈرشپ کا بھی یہی حال ہے. بالکل صحیح ہے میمل, آپ کا پوائنٹ آ گیا اس کے اوپر. اور اب دیکھنا ہوگا کہ حکومت کی طرف سے پی ٹی آئی سے تھپڑ مارنے والے جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں ان کے خلاف کیا کارروائی کی جاتی ہے, کیونکہ ابھی تک اس کے اوپر کوئی خاص خاطر رد عمل سامنے نہیں آیا. ہمارے تمام تجزیہ کاروں کا پروگرام میں شرکت کے لیے شکریہ. اجازت دیجیے ناظرین, خدا حافظ.